बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब और जो जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, क्या उन्होंने कोई दरख्वास्त की है, क्या उन्होंने कोई ऑर्डर जारी किया है कि उनको प्लाट अलाट किए जाएँ या उनको घर अलाट किए जाएँ। ये एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी पाकिस्तान इंफॉर्मेशन जो कमीशन है उसके सामने, और उस पर रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी जो जवाब है वो जमा करवा दिया है। बड़ा अहम जवाब है, बड़ी अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में आज आईजी पंजाब पेश हुए हैं और ऑनरेबल जज लाहौर हाई कोर्ट और आईजी में बड़ा दिलचस्प मुकालमा हुआ है। और मैं समझता हूँ कि कानून के लिए और आम आदमियों को रिलीफ देने के लिए आज आईजी पंजाब और जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने जो अहम इक़दाम किया है वो बड़ा ही काबिले उसकी जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है, और उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान में एक ऐसा इदारा है कि जहां आप जाकर दरख्वास्त देते हैं और आप कहते हैं कि राइट टू इन्फॉर्मेशन जो फंडामेंटल राइट है उसके तहत मुझे फ़लाँ अथॉरिटी या फ़लाँ ओहदेदार की इंफॉर्मेशन चाहिए, तो पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन के पास आप जाकर दरख्वास्त दे सकते हैं। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन के 2 जून को एक हुक्म जारी किया गया था। ये बेसिकली एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी, और ये एक नहीं 30 दरख्वास्तें थीं। विमेन एक्शन फोरम की तरफ से ये मालूमात तलब की गई थी। 30 से ज़ायद जो ये तंजीम है विमेन एक्शन फोरम, इनके 30 से ज़ायद रज़ाकारों ने ये दरख्वास्तें फ़ाइल की थी, और पिछले साल 20 अगस्त को पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन में ये 20 अगस्त 2020 को ये दरख्वास्तें फ़ाइल की गई थी, जिन पर 2 जून 2021 को हुक्म जारी हुआ। एक जैसे ये दरख्वास्तें थी और उसमें इस्तदा की गई थी कि उन्हें राइट ऑफ एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट 2017 के तहत वजारत कानून, सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट रजिस्ट्रार से तलब की गई मालूमात नहीं दी जा रही, वो मालूमात फराहम की जाएँ। दरख्वास्त में अदालत उज़्मा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के अलावा दीगर जजेस की आमदन और असासों बाशमूल उनके बच्चों और शरीक हयात की आमदन और असासों, मराआत, पेंशन और रिटायरमेंट के बाद मिलने वाले फ़वाइद के अलावा 2017 से 2020 तक अदा किए गए इनकम टैक्स की मालूमात भी मांगी गई थी। इसके अलावा हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम या सरकारी या रियासती इदारे, कंपनी, फाउंडेशन या बॉडी की किसी भी स्कीम में गुज़श्ता 5 बरसों में चीफ जस्टिस और जजेस को अलाट किए गए प्लाट की मालूमात भी तलब की गई थी। पीआईसी ने, पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन ने अपना हुक्म जारी किया था 2 जून को, और उसमें सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस को अहकाम जारी किए गए थे कि सुप्रीम कोर्ट और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है ये सरकारी इदारे की तारीफ़ में आते हैं। साथ ही ये ज़िक्र करते हुए कहा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और उनकी अहलिया ने रज़ाकराना तौर पर दरख्वास्त गुज़ारों को तलब करदा मालूमात फ़राहम की थी। अब आपको पता है कि वो मालूमात FBR को तो नहीं देते, लेकिन जो उनकी अपना केस है, सिर्फ अपने केस की हद तक जो एलिगेशंस हैं उधर नहीं जाते, अपने केस की हद तक उन्होंने मालूमात फ़राहम की। दरख्वास्त गुज़ारों को तलब करदा मालूमात फ़राहम की गई, और एक्ट के तहत एक जज के रज़ाकराना इक़दाम पर तमाम जजेस को कानूनी तौर पर पाबंद तो नहीं किया जा सकता, लेकिन एक अच्छा इक़दाम है। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन ने यह ऑर्डर जारी किया। हुक्मनामे में कहा गया कि चूँकि सुप्रीम कोर्ट का कोई ऐसा फ़ैसला मौजूद नहीं है जो उस बुनियाद पर शहरियों को अदालत उज़्मा से मालूमात लेने से रोके या इससे अदलिया की आज़ादी मुतासर होती हो, लिहाजा इस कमीशन के पास मामले का तयन के सिवा कोई और ऑप्शन नहीं है। कमीशन का यह भी कहना था कि इसी तनाज़र में मालूमात के आइनी हक़ के ज़रिए अवामी एहतसाब और हुकूमती निगरानी से अदलिया की अलहदगी के असूलों को समझना भी अहम है। साथ ही विमेन एक्शन फोरम के जो ये दरख्वास्तें थीं उन पर रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और बाकी जो रजिस्ट्रार हैं उनसे जवाब तलब किया, और सेक्रेटरी कानून को कहा कि वो मुआवनत करें और उनसे जवाब जमा करवाएं। ये जो विमेन एक्शन फोरम है इन्होंने जो दरख्वास्त दी थी उस पर अब जो वजारत कानून है, सेक्रेटरी वजारत कानून है, उनको अब एक मुरासला जारी किया गया है रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, और उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है। वो क्या है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 29 जुलाई 2021 को एक ख़त के ज़रिए वजारत कानून के सेक्रेटरी को कहा कि दरख्वास्त गुज़ारों को बताया जाए कि हाई कोर्ट के किसी जज ने प्लाट के लिए ना ही कोई दरख्वास्त दी है और ना ही उन्हें कोई प्लाट दिए गए हैं। ये दरख्वास्त में कहा गया था कि हमारे नॉलेज में है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और बाकी जो ऑनरेबल जजेज़ हैं
انہوں نے کوئی درخواست دی ہے اور وہ کوئی پلاٹ لینا چاہتے ہیں اور اس بابت کوئی درخواست دی گئی ہے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ ہم نے کوئی درخواست نہیں دی، نہ ہی ہم نے کوئی پلاٹ لیے ہیں اور نہ ہی ہمارا ایسا کوئی خط کسی بھی ادارے کو پہلے ہم نے جاری کیا ہے۔ مزید یہ کہا گیا کہ ہائی کورٹ کے عدالتی افسران کی مراعات سے متعلق تمام صدارتی احکامات پبلک دستاویزات ہیں اور آفیشیل ویب سائٹس پر موجود ہیں، جن میں ججز کو پینشن اور ریٹائرمنٹ کے بعد ملنے والی تمام مراعات کی تفصیلات درج ہیں، اور جو یہ انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، وہ جو جنہوں نے درخواست فائل کی ہے، جو درخواست گزار ہیں، وہ وہاں سے جا کے جو متعلقہ انفارمیشن ہے وہ لے سکتے ہیں۔ باقی جو اثاثوں کا معاملہ تھا اور ججز کے بچوں کے اثاثوں کا جو معاملہ تھا، آپ اندازہ لگائیں کہ جب پارلیمنٹ یہ قانون نہیں بننے دیتی اور پارلیمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارے بچوں کے اثاثے ظاہر ہو گئے، ممبران اسمبلی جو ڈائریکٹ عوام سے ووٹ لے کر آتے ہیں اور عوام کو جواب دہ ہیں، وہ جب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے اور ہمارے اثاثے ظاہر ہو گئے تو ہمارے بچے انسیکیور ہو جائیں گے، تو پھر آپ ججز سے یا کسی اور سے کیسے پوچھ سکتے ہیں یا اس پر عمل درآمد کیسے کروا سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتا جب تک عوامی نمائندہ، اس کو اس لیے عوامی نمائندہ کہا جاتا ہے جو حکومتیں بناتے ہیں، جو حکومتیں چلاتے ہیں، جو قانون بناتے ہیں، جب وہ خود نہیں عمل کروائیں گے تو یہ 2017 کا جو رائٹ ٹو انفارمیشن اینڈ ایکسیس آف انفارمیشن کا جو آپ نے ایکٹ بنایا ہے، اس کی پھر کیا حیثیت رہ جائے گی جب آپ خود اپنی ذمہ داری نہیں نبھائیں گے؟ تو یہ اب جو جواب ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے جمع ہو گیا ہے اور انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ ہم نے کوئی پلاٹ یا کسی طرح کی الاٹمنٹ کسی حکومتی ادارے سے نہ کوئی درخواست کی ہے اور نہ ہی ہمارے حق میں کوئی ایسا ڈاکومنٹ آیا ہے، اس وجہ سے سارے کا سارا جو ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے اور ہم اس بات کو رد کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے اور وہ ہے لاہور ہائی کورٹ میں جو بڑی اہم تبدیلی ہوئی ہے اور وہ ہے انویسٹیگیشن کا معاملہ۔ سب سے زیادہ جو ہمارے کرمنل میٹرز میں معاملہ ہے وہ انویسٹیگیشن کا ہے۔ جب بھی لاہور ہائی کورٹ یا کوئی بھی ہائی کورٹ کسی بھی کیس میں پولیس کو طلب کرتی ہے تو جو متعلقہ افسر ہے وہ پیش نہیں ہوتا، وہ کسی اور کو کاغذ دے کے بھجوا دیتا ہے، فائل دے کے بھجوا دیتا ہے۔ اب اس کو خود کیس کا پتہ نہیں ہوتا، جب جج اس سے سوال پوچھتا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا اور پھر معاملہ لٹک جاتا ہے۔ جیسے کسی کی کوئی درخواست ضمانت کا معاملہ ہے اور وہ ضمانت کی درخواست لٹکی ہوئی ہے اور لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، اور جب جواب طلب کیا جاتا ہے، ریکارڈ طلب کیا جاتا ہے، عدالت پوچھتی ہے کہ ہاں جی اس ریکارڈ میں کس گواہ نے کیا کہا ہے، تفتیشی نے اس میں کیا فائنڈنگز دی ہیں، کس گواہ نے ان کے اوپر الزام لگایا ہے، کس ضمنی میں اس کے خلاف ایلیگیشن ہے، تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کیونکہ انہوں نے وہ ضمنی تحریر نہیں کی ہوتی۔ جو لاہور ہائی کورٹ ہے انہوں نے آج یہ بات کی اور انہوں نے سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کو بھی اور آئی جی پنجاب کو بھی طلب کیا ہوا تھا، جسٹس آنریبل جسٹس سہیل ناصر صاحب نے، انہوں نے کہا کہ ہم جس کیس میں بلاتے ہیں وہاں آپ کا انویسٹیگیشن آفیسر آتا نہیں ہے، تو کیس کا ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، جو لوگ آتے ہیں اور کیس پھر ایڈجرن ہو جاتا ہے، تو یہ کیا طریقہ ہے؟ تو آئی جی پنجاب نے کہا کہ عدالت کی اجازت سے میں عدالت میں کچھ بولنا چاہتا ہوں، تو عدالت نے کہا بتائیں کیا معاملہ ہے۔ جسٹس سہیل ناصر سے مکالمہ کرتے ہوئے آئی جی نے کہا کہ اسٹینڈنگ آرڈر جاری کیا کہ متعلقہ افسر ہی عدالتوں میں پیش ہوں، جبکہ تفتیشی افسر کی رخصت پر انچارج انویسٹیگیشن پیش ہوگا، لیکن بدقسمتی سے اسٹینڈنگ آرڈر پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ تو جسٹس صاحب نے کہا کس نے عمل درآمد کروانا ہے؟ نہیں ہوا تو کیا ہم بھگتیں گے؟ ہر تاریخ پر کوئی نہ کوئی منہ اٹھا کر آ جاتا ہے اور وہ جو فائل ہے وہ لے آتا ہے، اس کو فائل کا پتہ نہیں ہوتا، کیس پھر ایڈجرن ہو جاتا ہے۔ آئی جی صاحب نے کہا نہیں جناب، ہم ذمہ دار ہیں اور انشاءاللہ ہم ایڈوکیٹ جنرل کے ساتھ مل کر اب جو اس پر عمل درآمد اسٹینڈنگ آرڈر پر نہیں کرے گا ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے، اور آئندہ عدالت میں اس کیس کا تفتیشی پیش ہوگا یا کوئی بھی انچارج انویسٹیگیشن پیش ہوگا، کوئی تھرڈ پرسن جو اس کیس سے ریلیونٹ نہیں ہوگا وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہوگا۔ اور عدالت نے کہا کہ اس طرح معاملات حل ہوں گے، نہیں تو عوام رل جائے گی، عوام کو بڑا مسئلہ ہو رہا ہے، اور جو لوگ جن لوگوں کے کیسز ہیں وہ بیچارے ایک ایک مہینے کی تاریخیں بڑھ جاتی ہیں صرف پولیس کی نیگلیجنس کی وجہ سے۔ تو آج آئی جی پنجاب نے، سی سی پی او لاہور نے جسٹس سہیل ناصر صاحب کے سامنے اس بات کا وعدہ کیا ہے اور کمٹمنٹ کی ہے کہ آئندہ ان کے بہاف پر کوئی غلطی نہیں ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔